आदाब स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने आपको कहा था कि हम उर्दू के रिलेटेड आपके साथ कुछ बातें शेयर करेंगे और उर्दू मज़मून के हवाले से हम बातचीत करेंगे। तो आज हमारी पहली क्लास का आगाज़ हो चुका है। चूँकि इस वक्त आप जानते हैं कि लॉकडाउन है और लॉकडाउन की वजह से ऐसी बहुत सारी जो ज़रूरियात की चीज़ें हैं वो अवेलेबल ना होने की वजह से मैं आपको एक सिंपल ही तरीके से कुछ ना कुछ बताने की कोशिश करूँगा। उम्मीद है कि वह आपको ज़रूर काम आएगा। तो आप देखिए, ये हमारा उर्दू सब्जेक्ट है। इसको आम तौर पर हम 3 पार्ट्स के अंदर तकसीम कर सकते हैं। 3 पार्ट्स इसके कौन कौन से हैं? पहला जो है वो है नसर। इसको हम नसरी अदब भी कहते हैं। नसरी अदब भी इसको हम कहते हैं। अब ये जो नसरी अदब होता है, जो इस नसरी अदब का तहरीर करता होता है, जो इसको लिखने वाला होता है, उसको हम अदीब कहते हैं। क्या कहते हैं? अदीब कहते हैं, या फिर हम उसको मुसन्नफ़ भी कहते हैं। और ये जो नसरी अदब होता है, असल में नसरी अदब क्या होता है, पहले आप ये थोड़ा देख लीजिए कि नसरी अदब होता क्या है। नसरी अदब ये होता है कि आम तौर पर अगर हम नसरी अदब की हम डेफिनेशन करेंगे आम तौर पर, तो वो क्या होगी कि ऐसा, यानी कि जो नसर है, नसर एक तरह समझिए कि आप कहानी को नसर कहा जाता है। कहानी को क्या कहा जाता है? नसर कहा जाता है। तो पैराग्राफ के अंदर आम बोल चाल वाली ज़ुबान में लिखी गई जो कहानियाँ होती हैं उनको हम कहते हैं नसर कहते हैं। उम्मीद है आपको ये बात समझ आ गई होगी नसर किसको कहते हैं। पहला उर्दू का जो पहला पार्ट है वो है नसर या फिर नसरी अदब, और इसका जो लिखने वाला होता है उसको हम अदीब कहते हैं या फिर मुसन्निफ़ कहते हैं। और ये जो नसर होता है, नसर क्या होता है? नसर होता है आम बोल चाल की ज़ुबान में लिखी गई जो कहानियाँ हैं उन्हें हम नसर कहते हैं। और दूसरा जो हमारा दूसरा पार्ट है वो है नज़म। ठीक है, नज़म, और नज़म है और गज़ल है। अब देखिए, गज़ल क्या है? गज़ल जो है ये अशार में लिखी जाती है। गज़ल क्या चीज़ है, इसके हवाले से पूरी जानकारी आपको अगली वीडियो में दी जाएगी। अलबत्ता यहाँ पर हम सरसरी एक जायज़ा ले रहे हैं कि नसर क्या है, गज़ल क्या है। तो गज़ल जो है ये अशार में लिखी जाती है, अशार में लिखी जाती है। और इसका दूसरा जो अहम पॉइंट है वो क्या है कि ये जो गज़ल होती है इसका हर शेर जो होता है ना, वो जुदा गाना होता है। हर शेर जुदा गाना होता है। जुदा गाना होने का मतलब क्या हुआ कि हर शेर जो है वो दूसरे शेर से अलग होता है। यानी गज़ल के जितने भी अशार होते हैं, जितने भी शेर होते हैं, वो एक दूसरे से अलग होते हैं। गज़ल जो होती है वो एक मौजू पर नहीं लिखी जाती। एक मौजू पर गज़ल नहीं लिखी जाती। अलबत्ता कोई कोई गज़ल जो है एक मौजू पर भी लिखी जाती है। तो जो गज़ल एक ही मौजू पर जो गज़ल लिखी जाए, एक ही मौजू पर लिखी जाने वाली जो गज़ल होती है उसको हम मुसलसल गज़ल कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं? मुसलसल गज़ल कहते हैं। और अब ये जो एक ही मौजू पर लिखे जाने वाली गज़ल है उसको हम मुसलसल मौजू कहते हैं, जो काम होती है। इसके अलावा हम गज़ल के बारे में और बातें करेंगे। गज़ल के पहले शेर को जैसे कि आप जानते हैं कि मतला कहते हैं। उसी काफ़िया रदीफ़ में दूसरा शेर भी हो तो उसे हुस्न मतला कहते हैं। फिर गज़ल के सबसे अच्छे शेर को बैतुल गज़ल या शाह बैत कहा जाता है। इसके अलावा गज़ल जो है किस तरह से इसका आगाज़ हुआ, क्या है, ये सब हम इस पर बात करेंगे। लेकिन अभी हम उर्दू के जो पार्ट्स हैं उनके मुतल्लिक बात कर रहे थे। तो ये है गज़ल। गज़ल जो अशार में लिखी जाती है, तो गज़ल का हर शेर अलग होता है। इसमें हुस्न व इश्क की बातें जो है स्टार्टिंग में की जाती थी, और अब जो है इसमें हर तरह के मौज़ूआत टच किए गए हैं और हर तरह के मौजू पर गज़ल कही जा रही है। और दूसरा जो हमारा पार्ट है वो है नज़म। अब नज़म जो है इसका एक मौजू होता है। नज़म कोई भी आप पढ़ेंगे तो उसका एक मौजू होगा, और इसका उसी मौजू के इर्द गिर्द ये जो जितनी भी नज़म है हमारी वो घूमती रहेगी। अब हमारा जो तीसरा हिस्सा है वो है ग्रामर। कौन सा हिस्सा है? ग्रामर। तो ग्रामर जो है उसमें क्या क्या जो चीज़ें हैं वो हमें टच करने की ज़रूरत है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब शुरू से अगर हम बात करें, इसम फ़ेल हर्फ वगैरह सब चीज़ें ही हमें पढ़ने की बहुत ज़रूरत है। लेकिन जो अगर हम हायर क्लासेस की बात करते हैं 8th के बाद, तो उसमें जो आपके लिए नई चीज़ आएगी वो क्या होगी? वो एक तो ये होगी कि आपको जो है इसम सिफ्त फेल हैं फ़ाइल
اور مفعول وغیرہ یہ آپ کو پڑھنے جو ہے زیادہ محنت سے ساتھ پڑھنے ہوں گے. اور نئی چیز ہے کہ حروف کی آپ کو پہچان کرنی ہوگی، یعنی کون سا حروف ہے، یہ کون سا حروف ہے، یہ کہاں پہ آتا ہے، کیا ہے، یہ سب چیزیں. اور اس کے علاوہ جو نئی چیز آپ کو آئے گی وہ ہے ترکیب نحوی، یعنی یہ 8th کے بعد جب آپ پڑھیں گے، یہ 10th کلاس کے سلیبس میں کمپلسری ہے، 10th کے بعد آگے بھی یہ کمپلسری ہی ہے، لیکن یہ ساری چیزیں جو ہے اردو کے متعلق یہاں پہ بات کی ہے ہم نے. اور جو ایک بات میں بھول گیا، ویسے یہ پہلے بات ہمیں کرنی چاہیے تھی، یہ جو اردو زبان ہے نا، اس اردو زبان کو ہم لشکری زبان کہتے ہیں. کون سی زبان کہتے ہیں، یہ آپ یاد رکھیے گا کہ لشکری زبان کہا جاتا ہے اردو زبان کو. اب اس کو لشکری زبان کیوں کہتے ہیں، اس کی بہت ساری اس کے پیچھے وجوہات ہیں. اب دیکھو لشکر کیا ہوتا ہے، لشکر ہوتا ہے کوئی بھی مطلب ایک فوجی لشکر، جیسے ہم کہتے ہیں نا فوجی لشکر، تو جہاں پر فوج جمع ہوتی ہے اس کو لشکر کہا جاتا ہے. اب دیکھیے سمپل وے میں، جیسے میں اپنے طریقے سے آپ کو بتاؤں کہ کوئی بھی ہماری فوج اگر ہم لیتے ہیں، تو جیسے ہماری انڈین آرمی ہے، تو اس کے اندر مختلف مذاہب کے لوگ ہوتے ہیں، مختلف قد کے لوگ ہوتے ہیں، مختلف زبانیں بولنے والے لوگ ہوتے ہیں. تو سیم اسی طرح سے جو اردو زبان ہوتی ہے نا، یہ بہت ساری زبانوں کا ایک مجموعہ ہے، اس لیے اسے ہم لشکری زبان کہتے ہیں. اب یہ جو ہماری اردو زبان ہے، اس کی اگر ہم بات کریں تو اس اردو زبان کے اندر جیسے ہندی ہے، کھڑی بولی ہے، اپ برنش ہے، پراکرتے ہیں، اور اس کے علاوہ ٹکسالی ہے، اور ایسی بہت انگریزی بھی جو ہے ایون وہ بھی اس اردو زبان کے اندر جو ہے پائی جاتی ہے. تو بہت ساری زبانیں اردو زبان کے اندر موجود ہونے کی وجہ سے اسے ہم لشکری زبان کہتے ہیں، اس لیے اس کو لشکری زبان کہا جاتا ہے. اور اس کی حروف تہجی جو ہے الف بے جیم، یہ آپ سب نے پڑھا ہی ہے، الف بے تے سے جیم ہے جو بھی، تو ان سب کے اندر کیا ہے کہ کئی ایسی زبانیں ہیں، مختلف زبانیں ہیں کہ جن کے الفاظ جو ہیں یہ جو حروف تہجی ہیں ان کے اندر بھی آتے ہیں، اس لیے اس کو لشکری زبان کہا جاتا ہے. یہ آپ یاد رکھیے گا. تو یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ہمارا جو اگلا لیسن ہوگا وہ لیسن ہمارا ہوگا 10th کلاس کے حوالے سے. ہم 10th سے ہم سٹارٹ کریں گے، یعنی 10ویں جماعت سے ہم شروع کریں گے، اور داستان جو آپ کا پہلا چیپٹر ہے داستان، وہاں سے شروع کیا جائے گا. فی الحال یہ اردو کے ریلیٹڈ تھوڑی سی جانکاری تھی، جس سے آپ اپنی اس جانکاری کو آپ اپنی نوٹ بک پر تحریر کیجئے، لکھیے، اور الگ الگ چیزیں جتنی بھی میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ اردو کو لشکری زبان کہا جاتا ہے، کیوں کہا جاتا ہے، اس کے 3 پارٹس ہیں، جس میں ہم نثری ادب ہے، اس کے علاوہ منظوم ادب ہے، منظوم ادب میں ہماری نظم اور غزل آتا ہے. اب نظم کیا ہوتی ہے، غزل کیا ہوتی ہے، اس کے علاوہ گرامر ہے، تیسرا حصہ گرامر ہے. تو یہ تینوں چیزیں ہم الگ الگ کر کے وقتاً فوقتاً پڑھیں گے. کیونکہ زیادہ لمبی ویڈیو ہوگی تو اسے آپ بھی اتنا جو ہے دیکھنے میں زیادہ مصروف عمل رہنا پسند نہیں کرتے ہیں، اور اس چھوٹی ویڈیو میں بلکہ یہ چیزیں میں نے تھوڑی سی آپ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. امید ہے کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوں گی، اور اسی طرح سے آپ ہمیں جڑے رہیے اس چینل کے ساتھ. اس کو آپ سبسکرائب کر لیجئے اور اپنے دوسرے فرینڈز تک بھی پہنچائیے. ہم بہت جلدی 10th کلاس کا جتنا بھی سلیبس ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم 1 مہینے کے اندر اس کو کور کر لیں. تو یہ میرے لیے خاص طور پر ایک کافی فائدہ مند اور فخر کی بات ہوگی اگر ہم ایسا کر سکیں گے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور میرے ساتھ جڑے رہیے، کیونکہ فری آف کاسٹ بغیر کسی مقصد کے آپ کے لیے یہ ایک طرح کا میں نے کام شروع کیا ہے. امید ہے کہ اس میں آپ میرا ساتھ دیں گے اور ہم ضرور کامیاب ہوں گے. تو آج کا جتنا بھی یہ جو سبق ہے، اس سے آپ کچھ نہ کچھ فائدہ ضرور حاصل کیجئے. اگر آپ کو کہیں پر کوئی دقت آ رہی ہے، کوئی پریشانی آ رہی ہے، تو آپ مجھے واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں. 9797440653 اس نمبر پر آپ واٹس ایپ کر کے کسی وقت آن لائن بات میرے ساتھ کر سکتے ہیں. شکریہ.